बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। याद करते हैं तुझे वज़ू करके यूँ तेरा एहतराम करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के नामों में नाम कहार भी है, गफ़्फ़ार भी है। तो या अल्लाह तबारक व तआला, हम तेरे आजिज़ गुनहगार बंदे तुझसे हाथ जोड़ के अपील करते हैं। या अल्लाह तबारक व तआला, हमें अपने गज़ब से, अपनी नाराज़गी से बचा ले। हम गाफिल हैं मालिक, हम गाफिल हैं, हम तेरे अहकाम पे नहीं चल रहे, कुरान से दूर हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों पे अमल नहीं कर रहे, कुरान और सुन्नत से दूर हैं। या अल्लाह तबारक व तआला, तू है, तू गफ़ूर रहीम है। हम मखलूक है, तू खालिक है। खालिक होने के नाते हम पे रहम फरमा। हमारे तुर्की, लबनान, शाम के मुसलमानों पर भी रहम फरमा। जो या अल्लाह तबारक व तआला ये तेरी नाराज़गी के काम है। तो मस्जिदें वीरान हैं, बुराई के अड्डे आबाद हैं। हम बहुत गाफिल हैं, हम शिकवे शिकायत करते रहते हैं लेकिन आमाल से दूर हैं। या अल्लाह ताला, हमें आमाल वाले बना दे। या अल्लाह ताला, हमारा शुमार अपने उन बंदों में कर ले जिन्हें तू पसंद करता है। या अल्लाह तबारक व तआला, जो तुर्की, शाम, लबनान में फौत हो गए हैं ज़लज़ले की वजह से, तो उन्हें जन्नत फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह तबारक व तआला, जो ज़ख्मी हैं उन्हें सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह तबारक व तआला, जो बिछड़ गए हैं उनको अपनों से, प्यारों से मिला दे। या अल्लाह तबारक व तआला, हमें भी सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा, हमें भी आखिरत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। बड़े बड़े इंसान दावे करता है लेकिन हमारे दावे खोखले हैं। सारे दावे सालों उम्रें लगा के बिल्डिंगें, कोठियाँ, सारा कुछ बना लेते हैं। 1 मिनट में, सेकंड में रेज़ा रेज़ा हो गई हैं वो ज़लज़ले से। तो ये तेरी नाराज़गी है। या अल्लाह तबारक व तआला, हमें माफ़ी अता फरमा। बड़े बड़े कद काठ वाले, 6-6, 7 फुट कद वाले भी अपने आप को मगरूर समझते हैं। तेरी नाराज़गी की वजह से हल्की सी चोट सर पे आ जाए, वो तबाह व बर्बाद हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, लोग उन्हें ईंटें मारते हैं। या अल्लाह तबारक व तआला, हम तेरे सिवा कुछ नहीं, तो अपने प्यारे हबीब के सदके हम पे रहम फरमा। हमारी गलतियाँ कोताहियाँ माफ़ अता फरमा। हम भटके हुए हैं, भटके हुए को सीधे रास्ते पे चला, हमें अपने रास्ते पे कबूल कर ले। वो रास्ता जो आलम शरीफ में तूने बताया है कि जो सीधा रास्ता है, जो कामयाब लोगों का रास्ता है, हमें उस रास्ते पे चला, ना कि उस रास्ते पे चला जिन पर तेरा गज़ब हुआ। या अल्लाह ताला, हम आज भी तौबा ताइब होते हैं, इस्तग़फ़ार करते हैं, हमें माफ़ी दे दे, हमें सीधे रास्ते पे चला दे। हमारे जो फौत हो गए हैं उन्हें जन्नत फ़िरदौस में आला मकाम अता फरमा। तमाम दोस्त जो वीडियो सुन रहे हैं, आप भी एक दफ़ा अलहम शरीफ, दरूद शरीफ और 3 दफ़ा कुल शरीफ पढ़ के उन लोगों को इसाले सवाब कर दें जो भाई बहनें, बच्चे जो इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं। ये दुनिया फ़ानी है, दुनिया फ़ानी है, इसके पीछे ज़्यादा ना लगें। अपने अमाल के ज़रिए आखिरत की तैयारी करें, रोज़ अपना मुवाज़ना करें, सोने से पहले रोज़ मुवाज़ना करें कि आज के दिन में मैंने कोई गफलत में ज़्यादा दिन तो नहीं गुजारा, क्या आज के दिन मेरी नेकियां ज़्यादा रही या मेरे बुराइयों का पर्दा भारी रहा। फरिश्ते हमारे कंधों पे है, कोई देखे ना देखे, खुदा देख रहा है। किसी को भी लूटने से पहले, किसी को भी नुकसान पहुंचाने से पहले, आप दुकान पे हैं, आप जहाँ भी हैं, अपनी नीयतों को साफ़ कर लें। तो नीयतों को साफ़ करने के लिए हमेशा दुआ मांगते रहें। अगर हम गफलत में लूटते रहेंगे कि कोई नहीं, इसको नहीं पता चलता, वो गाफिल है, वो अल्लाह का प्यारा बंदा है, उसको नहीं पता चलता। कहते हैं कि जो इंसान किसी के लिए बुरा सोचता है ना, उसको अहकाम दिए जाते हैं, मफ़हूम है, तो फरिश्तों को अहकाम दिए जाते हैं कि ये जो बुरा सोच रहा है दूसरे के लिए, ये इसकी बुराई सारी इसके खाते में डाल दे। अगर कोई किसी के लिए अच्छा सोच रहा है, सबके लिए अच्छा सोचो, अच्छा सोच रहा है तो उसको हुक्म दिया जाता है कि ये दूसरों के लिए अच्छा सोच रहा है ना, इससे बढ़कर इसको अच्छाई दे दो, इसको कामयाबी दे दो। कामयाब लोग देखे हैं ना, जो
وہ آسمان سے نہیں آتے، نئے عنصر نہیں آتے چمن میں گل کھلانے کو، یہی مٹی ابھرتی ہے، یہی ذرے سنورتے ہیں۔ میں بھی احسان ثواب کرتا ہوں، آپ بھی ان کے لیے احسان ثواب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ، جو ہم نے کلام پاک پڑھا، اس تمام کا ثواب جو فوت ہو گئے ہیں ترکی، شام اور لبنان کے مسلمان، یا جو بھی بچے، بوڑھے، عورتیں، ہم تمام اس کلام کا ثواب ان کی روح کو ایصال ثواب کرتے ہیں، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ، ہمیں اپنے غضب سے بچا، ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، ان لوگوں کے راستے پہ چلا جنہیں تو پسند کرتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی ناراضگی سے ہمیشہ بچائے رکھنا۔ تو بڑے بڑے دعوے کرنا کہ میں عاشق ہوں، عاشق ہوں، عاشق وہ ہے جس میں اعمال نظر آئے، دنیا کے اعمال نظر آئیں۔ تو اللہ والے پیارے بندے بھی ہوتے ہیں، ان پیاروں کے رقش قدم پہ ہمیں چلنے کے اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق دے۔ اللہ والوں کا مذاق نہ اڑایا کریں، ان کی بات سن لیا کریں، ان کی بات سن لیا کریں، عمل کرنے کی کوشش کیا کریں۔ ہمارا کام تو ہے کوشش کرنا۔ جو لوگ بھی اللہ والے ہمیں ملتے ہیں، ہم تو عاجز انکسار بندے ہیں، اللہ والوں کو ڈھونڈتے رہتے ہیں، یہ کیونکہ یہ اللہ والے ہی ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں۔ تو ہمارا یہ پیغام شوکت بھائی یوٹیوب چینل پہ ہے، تو آپ نے اس کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، لائک کمنٹس کرنے ہیں۔ جتنے دور دوستوں تک یہ ہمارا پیغام پہنچ جائے گا، یقیناً وہ بھی عالم شریف، درود شریف اور کل شریف پڑھ کے ان کی روحوں کو اصال ثواب کریں گے۔ یہ کلام پہنچتا ہے روحوں کو، لیکن دل سے پڑھنے، کسی کے کہنے کے اس کو آپ پڑھیں، آپ پڑھ دیں، تو وہ تو اثر جتنا ہوگا جتنا آپ دل سے پڑھیں گے۔ جو چیز دل سے نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے، درد دل لے کر ان کے لیے، کیونکہ یہ آزمائشیں ہیں، اللہ کی ناراضگی ہے۔ ہم بڑے دعووں کے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں، پتہ نہیں ابھی ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، ٹھیک ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ معافی طلب کریں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی سے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل پہ، زندگی کے عمل پر، سیرت پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ یقیناً وہ لوگ کامیاب ہیں جو قرآن و سنت کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں، نیک اعمال دکھاتے ہیں۔ اعمال بھی دکھائیں، صرف کہہ دینے سے کچھ نہیں ہوتا، عمل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ عمل کر کے اپنے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔